फलस्तीनी कॉज को एक और बड़ी कामयाबी मिल गई। फ्रांस और बेल्जियम ने भी फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम कर लिया। फ्रांस और सऊदी अरब की सरबराही में दो रियासती हल से मुतालिक अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास। फ्रांसीसी सदर ने कहा, फलस्तीन में अमन का वक्त आ गया, हमारी जिम्मेदारी है कि हम दो रियासती हल का तहफ़्फ़ुज़ करें। बेल्जियम के वज़ीर आज़म बोले, फ़लस्तीन से सिफारती ताल्लुकात का इन्हिसार हमास के मुकम्मल गैर मुसल्लह होने पर होगा। फ़लस्तीन में सदारती और पार्लिमानी इंतख़ाबात के बाद ही ताल्लुकात कायम होंगे। फ्रांस के ऐलान के बाद फ़लस्तीन को तस्लीम करने वाले ममालिक की तादाद 151 हो गई। वज़ीर आज़म अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शिरकत के लिए अमरीका पहुँच गए। शहबाज शरीफ मुस्लिम ममालिक के सरबराहान के हमरा सदर ट्रंप से मुलाकात करेंगे। जनरल असम्बली इजलास की साइडलाइंस पर अहम मुलाकातें होंगी। वज़ीर आज़म 26 सितंबर को जनरल असम्बली इजलास से खिताब करेंगे। अपने खिताब में कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के हक़ खुद इरादियत पर जोर देंगे। वज़ीर आज़म दहशतगर्दी, माहौलियाती तब्दीली और इस्लामोफोबिया समेत आलमी मसाइल पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। सिंध हुकूमत का शहरियों की सहूलत के लिए बड़ा कदम। डेथ सर्टिफिकेट के इजरा की फीस खत्म करने पर गौर। यूनियन काउंसिल्स और यूनियन कमेटीज से जारी होने वाले डेथ सर्टिफिकेट्स अब मुफ्त फराहम करने की तजवीज़ है। महकमा बल्दियात सिंध ने समरी सूबाई काबीना को भिजवा दी। सूबाई काबीना आज फैसला करेगी। रावण में सीवरेज ड्रेन में डूबकर 3 वासा एहलकार जाँ बहक। सीवरेज ड्रेन की सफाई के दौरान 4 वासा एहलकार गिर गए। रेस्क्यू एहलकारों ने कार्रवाई के बाद लाशें निकाल ली। एक एहलकार को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। और ग्रीन शर्ट्स के पास अब गलती की कोई गुंजाइश नहीं। सुपर 4 मरहले में पाकिस्तान और श्रीलंका का मैच आज होगा। कौमी टीम दुबई से अबू धाबी पहुंच गई। खिलाड़ियों ने आराम किया। सुपर 4 के पहले मैच में कौमी टीम को भारत ने 6 विकेटों से शिकस्त दे दी थी। अगर पहली मेट्रो बस बनाई तो नवाज शरीफ ने बनाई, पहली ऑरेंज लाइन बनाई तो नवाज शरीफ ने बनाई, पहली मोटरवे बनाई तो नवाज शरीफ ने बनाई, एटमी धमाके किए तो अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ ने किए, पहली एक्सप्रेस वे बनी तो नवाज शरीफ ने बनाई, गुजरावाला में मेट्रो बस बनने जा रही है तो नवाज शरीफ बना रहा है, फैसलाबाद में मेट्रो बस बनने जा रही है तो नवाज शरीफ बना रहा है, और साहिवाल में अगर ग्रीन बस आई है तो नवाज शरीफ लेकर आया है। माशाल्लाह कि अगर पाकिस्तान से नवाज शरीफ की खिदमत निकाल दो तो खंडरात के अलावा कुछ नहीं बचेगा। ये है नवाज शरीफ। अगर नवाज शरीफ के काम निकाल दें तो मुल्क में खंडरात बचेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का 2 टोक मौक़िफ़। साहिवाल के लिए इलेक्ट्रिक बस मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। तलबा, ख़वातीन, बुजुर्ग और खसूसी अफराद मुफ्त सफ़र करेंगे। जलसे से खिताब में सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी पैकेज का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा कि हुकूमत सैलाब मुतासरीन की हर मुमकिन मदद करेगी, तमाम नुकसानात का अजाला करेंगे। अब पंजाब के तमाम शहरों में माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। बसों में फ्री वाईफाई की सहूलत भी होगी। माजूर अफराद के लिए खसूसी रैंप भी होंगे। वज़ीर आला मरीम नवाज का बहावल नगर में फ्लड रिलीफ कैंप का भी दौरा। सैलाब मुतासरा खातून के साथ बैठकर सिलाई मशीन चलाई। कैंप में कायम स्कूल के बच्चों से भी मिली। ये नहीं कि आप इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठ के समझें कि आप अक्ले कुल हैं। अक्ले कुल बनने के लिए आपने वो प्रैक्टिकल सोच रखनी चाहिए। ये मुल्क एक ज़राई मुल्क है, इसमें आपने किसानों को उसको सपोर्ट करनी है। आप अगर अपनी ज़राअत को तबाह करके दूसरे की ज़राअत को आप इम्पोर्ट करें चीज़ें, ये कौन सी अक्लमंदी है। तो ये मैं समझता हूँ कि हमारे यही बुनियादी चीज़ें जो हम हमेशा वफाकी हुकूमत को समझाते हुए आए कि खुदारा बराए मेहरबानी आप अकल के नाखुन ने ऐसी पॉलिसी ना करिए कि जी कि आपकी हुकूमत है, आपकी मर्जी। वफाकी हुकूमत अपने आप को अकले कुल ना समझे। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन की तंबीह। कहा कि पंजाब में बर वक्त इक़दामात किए जाते तो सैलाब से नुकसानात कम हो सकते थे। पंजाब के सैलाब की फैक्ट फाइंडिंग हुई तो सब पता चल जाएगा। सदर मुमलिकत ने कहा था, किसान को इमदादी कीमत दो। क्या गंदम इंपोर्ट करने से ज़र मुबादला को नुकसान नहीं होगा? ये ना समझे कि इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठ गए तो किसी का मशवरा नहीं सुनना। पंजाब हुकूमत और सियासी जमात का सिंध के खिलाफ बोलने वाले सहाफ़ी के हक़ में ट्रेंड चलाना अफसोसनाक है। मज़ीद बोले, जाम सादिक पुल 1 हफ्ते में मुकम्मल कर लिया जाएगा। पीपल्स पार्टी अवाम को ट्रांसपोर्ट की जदीद सहूलियात दे रही है। ख़वातीन को भी इलेक्ट्रिक बाइक्स देंगे।
سیلابی ریلے گزر گئے، ہنستے مسکراتے چہروں پر غم کی داستان۔ دریائے چناب میں ہیڈ قادر آباد بیراج کے مقام پر سیلابی ریلے سے تباہی، بیوہ کا اکلوتا سہارا 17 سالہ محنت کش تیمور بھی جان کی بازی ہار گیا۔ کرائے کے گھر میں مقیم خاندان فاقوں پر مجبور۔ پاکستان صنفی مساوات پر یقین رکھتا ہے، پاکستان میں خواتین ہر شعبے میں کردار ادا کر رہی ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا اقوام متحدہ میں عالمی کانفرنس سے خطاب، کہا سماجی تحفظ اور خواتین کو با اختیار بنانے کے اقدامات جاری ہیں۔ نیو یارک میں دولت مشترکہ کے وزرائے خارجہ کا اجلاس، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شرکت۔ اسحاق ڈار نے عالمی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے دولت مشترکہ کے مؤثر پلیٹ فارم کو سراہا۔ دفاعی معاہدے کے بعد تجارت اور سرمایہ کاری بھی بڑھے گی۔ سعودی عرب کا اعلیٰ سطح کا وفد اکتوبر میں پاکستان آئے گا۔ سعودی عرب کے ساتھ تجارت بڑھانے سے متعلق امکانات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس، وفاقی وزیر تجارت جام کمال سمیت دیگر متعلقہ حکام کی شرکت۔ ذرائع وزارت تجارت کے مطابق انفراسٹرکچر، آئل سیکٹر، ڈیجیٹل اکانومی میں سعودی سرمایہ کاری کا امکان ہے۔ جمشید دستی قانونی شکنجے میں آ گئے۔ جعلی ڈگری کیس میں 7 سال قید کی سزا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت ملتان نے مدرسہ کی جعلی سند پر الیکشن لڑنے پر فیصلہ سنایا۔ عدالت نے گواہوں اور ثبوتوں کی روشنی میں جمشید دستی کو سزا سنائی۔ اسد قیصر کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گیا۔ اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں کیس کی سماعت پرویز الہی، اسد عمر، شبلی فراز کی حاضری سے استثناء کی درخواست سے منظور۔ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے وزارت قانون کو لکھے گئے خط کا جواب تاحال نہ آیا۔ مزید سماعت 6 اکتوبر تک ملتوی۔ آزادی مارچ کیس میں سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گئے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کا گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ برطانیہ میں فلسطینی مشن کی عمارت کو سفارت خانے کا درجہ مل گیا۔ عمارت کے باہر فلسطینی پرچم بھی لہرا دیا گیا۔ برطانیہ میں فلسطینی سفیر حسام زلموت نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا تاریخی ناانصافیوں کو درست کرنے اور بنیادی انسانی حقوق پر مبنی مستقبل کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار ہے۔ فلسطین سربلند اور آزاد ہوگا۔ سعودی عرب اور قطر کا فلسطین کو تسلیم کرنے کا خیر مقدم۔ برطانیہ، آسٹریلیا، کینیڈا اور پرتگال کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی وزارت خارجہ کے مطابق یہ دوست ممالک کی جانب سے امن کی راہ میں سنجیدہ عزم ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں 2 ریاستی حل کو آگے بڑھانا ضروری ہے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ شہر میں مزید فوجی دستے داخل کر دیے۔ تازہ حملوں میں مزید 68 فلسطینی شہید۔ خان یونس میں امداد کے منتظر 3 فلسطینی بھی اسرائیلی فوج کی دہشت گردی کا نشانہ بن گئے۔ اسرائیلی فوج نے تازہ حملوں میں شاتی پناہ گزین کیمپ سمیت مختلف رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا۔